Ебать! नाजरीन, तीसरी आलमी जंग का आगाज हो चुका है। वही हुआ जिसका आलमी तजियाकार खदशा जाहिर कर रहे थे। इसराइली एजेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने सुर्ख रीछ को कछार से बाहर निकलने पर मजबूर कर दिया है। यूक्रेनी सदर पर पहले ही इल्ज़ाम था कि वो इसराइल प्रॉक्सी का किरदार निभाते हुए कोई न कोई ऐसी हमाकत या हरकत ज़रूर करेंगे जिससे रूस ऐसा जवाब या रद्द-ए-अमल देने पर मजबूर हो जाए जो यूरोप में आग लगा दे। और अब यूक्रेन ने ऐसा ही किया है। यूक्रेन ने रूस के दारुल हुकूमत मास्को पर अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया। यूक्रेन ने इस बार ड्रोन के जरिए मास्को को निशाना बनाया। इस हमले में क्या नुकसान हुआ, कितनी इमारतें तबाह हुई, रूस के कितने फौजी मारे गए, इससे कतई नज़र इस वक्त $1 मिलियन सवाल ये बन चुका है कि रूस यूक्रेन को इस हमले का कितनी शिद्दत से जवाब देगा और क्या अमेरिका के बगैर यूक्रेन अब रूस का मुकाबला करने की पोजीशन में है। इस पर आगे चलकर बात करेंगे। यहाँ एक और ख़बर आपके साथ शेयर करें कि पाक चीन दोस्ती के शाहकार JF-17 थंडर लड़ाका तैयारे में ऐसी शानदार जुगाड़ लगा ली गई है जिसने इस लड़ाका तैयारे को 5th जनरेशन फाइटर जेट से भी आगे की चीज़ बना दिया है। JF-17 थंडर में अब तुर्किया के मिसाइल नस्ब किए जा रहे हैं। इन मिसाइलों ने इसकी अफादियत और सलाहियत को कई गुना बढ़ा दिया है और आने वाले दिनों में ये जुगाड़ दुश्मनों पर ऐसी हैबत तारी करेंगे कि कोई भी मुल्क, चाहे वो सुपर पावर ही क्यों ना हो, पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखने की जरूरत नहीं कर सकेगा। भारत में खलबली मच गई है। इंडियन एयरफोर्स चीफ पहले ही कह चुके हैं कि हम चाकू से बंदूक का मुकाबला नहीं कर सकते। नई दिल्ली में कोराम का समा है। इस सब पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, ट्रंप के खिलाफ रूस और चीन ने एक गैर इलानिया मिलिट्री अलायंस बना लिया है। अमेरिकी सदर ट्रंप को रूस और चीन ने शटअप कॉल इस तरह दी कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनेई को जो धमकी भरी चिट्ठी लिखी थी, उसके जवाब में अब चीन और रूस ने ईरानी बंदरगाह चाबहार के करीब मुश्तरका फौजी मशकें करने का ऐलान कर दिया है। आखिर रूस और चीन ईरान में क्यों मशकें कर रहे हैं? ये ट्रंप के लिए किस किस्म का इशारा है? क्या रूस और चीन ने अमेरिका के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है? नाज़रीन, चीनी वज़ारत दिफा ने सरकारी बयान में ऐलान किया है कि हम रूस और ईरान के साथ मिलकर चाबहार बंदरगाह के करीब बहरी मशकें शुरू करने जा रहे हैं। ईरानी न्यूज़ एजेंसी तस्नीम ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि मिलिट्री ड्रिल्स आइंदा हफ्ते पीर से खलीज ओमान में चाबहार बंदरगाह के करीब शुरू हो रही हैं। वैसे तो मुख्तलिफ मुल्क अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर जंगी मशकें करते रहते हैं। इसमें कोई गैर मामूली या अनोखी बात नहीं है। ये भी कोई नई बात नहीं कि ईरान, रूस और चीन मिलकर मुश्तरका बहरी मशकें कर रहे हैं। लेकिन इन अचानक मशकों की टाइमिंग पर बहुत से सवालात और शकूक व शुबहात जन्म ले रहे हैं। इन तीनों मुल्कों में फौजी मशकें ऐसे वक्त में हो रही हैं जब इसराइल और अमेरिका ने एक बार फिर ईरान को धमकी दी है कि तेहरान का एटमी प्रोग्राम रोकने के लिए इस पर हमला किया जा सकता है। जुमा को ट्रंप की जानिब से ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनेई को धमकी अमेज़ ख़त लिखा गया था, जिस पर खामनेई ने जवाबी ख़त में कल शाम पर वाज़े कर दिया था कि वो किसी सूरत नहीं झुकेंगे। खैर जनाब, ईरान में होने वाली मशकों की ख़ास बात यह है कि इसमें पाकिस्तान, आज़रबाईजान, UAE, कतर, इराक और जनूबी अफ्रीका भी शामिल हैं। रूस और चीन ने इन मशकों के ज़रिए एक तरह से अमेरिका को पैगाम दिया है कि तुम्हारी जारहियत के लिए हम सब तैयार हैं। अगर ईरान पर हमले की गलती की तो मजबूरन चीन को अपनी नो कॉन्फ्लिक्ट पॉलिसी तब्दील करना पड़ेगी। चीन को ऐसी वाइब्स आ रही थी कि ट्रंप ईरान पर किसी भी वक्त हमला कर सकते हैं क्योंकि वो मुख्तलिफ मौक़ों पर धमकियाँ दे चुके हैं। जुमा को ईरानी सुप्रीम लीडर को ख़त लिखने के सिर्फ 2 रोज़ बाद ही वाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि आप बहुत जल्द ईरान के बारे में खबर सुनेंगे। सिर्फ ट्रंप ही नहीं, उनके दरबारी और हवारी भी ईरान को तड़ियाँ लगा रहे हैं। अमेरिका की कौमी सलामती कौंसिल के तर्जुमान ब्रायन हीवर्स ने अपने बयान में कहा, हमें उम्मीद है कि ईरान अपने अवामी और मफादात को दहशतगर्दी से बालातर रखेगा। अगर हमें फ़ौजी कार्रवाई करनी पड़ी तो ये बहुत बुरा होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कौमी सलामती की यादाश्त पर दस्तखत कर चुके हैं जिसमें ईरान को जोहरी हथियारों, बैनुल बर्रे आज़मी बैलिस्टिक मिसाइलों के हुसूल से रोकने और उसके दहशतगर्द नेटवर्क को तबाह करने पर जोर दिया गया है। 4 फरवरी 2025 को इस दस्तावेज़ में ईरान के जारहाना जोहरी प्रोग्राम को अमेरिका के लिए ख़तरा करार दिया गया है और जब से सदर ट्रंप ने इस पर दस्तखत किए हैं, ईरान का अमेरिका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात के हवाले से मौक़िफ़ और ज़्यादा सख्त हो गया है।
خیر جناب، اب ذکر کرتے ہیں ایران میں ہونے والی مختلف ملکوں کی ان مشترکہ مشقوں کا۔ تو اس کی وجہ صرف امریکی دھمکیاں نہیں بلکہ اسرائیلی دباؤ بھی ہے، کیونکہ اسرائیل نے اب باقاعدہ گریٹر اسرائیل کی جانب پیش قدمی شروع کر دی ہے۔ شام میں اسرائیلی فوج بفر زون قائم کرنے جا رہی ہے اور صہیونی ریاست کا اگلا ہدف یقینی طور پر ایران ہوگا۔ اسرائیل کے نئے چیف آف سٹاف ایال زمیر نے عہدہ سنبھالنے کے بعد جو تقریر کی وہ کسی بھی ہوش مند انسان کے ہوش اڑانے کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے کہا 2025 جنگ کا سال ہے اور غالباً یہی وجہ ہے کہ چینی قیادت نے آنے والے خطرے کی نہ صرف بو سونگھ لی بلکہ یہ ملٹری مشقیں منعقد کر کے امریکہ اور اسرائیل کو شٹ اپ کال دی کہ ایران ہرگز تنہا نہیں ہے۔ اگر ایران پر حملے کی غلطی کی تو نہ صرف چین بلکہ روس بھی باقاعدہ جنگ میں کود پڑے گا۔ ایران پر حملہ اسلامی بلاک کے لیے بھی ناقابل قبول ہوگا۔ پاکستان کو بھی اس جنگ میں کودنا پڑے گا اور اس طرح تیسری عالمی جنگ شروع ہونے کا خدشہ ہے۔ اور اگر ایران میں سلگتی چنگاری بھڑکتے الاؤ میں تبدیل نہیں ہوئی تو پھر یوکرین کے محاذ سے آگ کے شعلے یورپ میں داخل ہو جائیں گے۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے بھی روس نامی بم کو لات مار دی ہے۔ انہوں نے جان بوجھ کر روس کو اشتعال دلانے کے لیے ماسکو پر اب تک کا سب سے بڑا ڈرون حملہ کر دیا ہے۔ ویسے اس حملے میں زیادہ نقصان تو نہیں ہوا، صرف ایک شخص کی موت کی اطلاع ہے جبکہ کئی عمارتوں میں آگ لگی جس سے مالی نقصان ہوا۔ البتہ زیادہ انسانی جانیں ضائع نہیں ہوئیں۔ ماسکو کی میئر نے بتایا کہ یوکرین کی جانب سے بھیجے جانے والے درجنوں ڈرونز میں سے کم از کم 70 کے قریب ڈرون روسی ایئر ڈیفنس سسٹم نے تباہ کر دیے۔ اب آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ یوکرین کی جانب سے اس ڈرون حملے کا مقصد کیا ہے۔ اس کا مقصد روس اور یوکرین کے درمیان جنگ بندی کی کوششوں کو سبوتاژ کرنا تھا، اور غالباً صدر زیلنسکی بھی چاہتے ہیں کہ یوکرین کے شعلوں کی حدت یورپ تک پہنچے، اور جس دن یورپ میں جنگ شروع ہوئی پوری دنیا میں خانہ جنگی ہو جائے گی، اور اس صورتحال کا صرف ایک بینیفیشری ہوگا جس کا نام ہے اسرائیل۔ لہٰذا صدر پیوٹن کو بھی اس سازش کا ادراک کرنا ہوگا اور جنگ کو صرف یوکرین تک محدود رکھنی ہوگی، ورنہ دنیا میں کچھ نہیں بچے گا۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستو، آذربائیجان نے JF-17 تھنڈر میں جگاڑ لگا لی ہے۔ انہوں نے ترکیہ کے میزائل اس لڑاکا طیارے میں نصب کر دیے ہیں جس سے اس کی صلاحیت اور افادیت کئی گنا بڑھ چکی ہے۔ JF-17 تھنڈر کی سب سے اہم خاصیت اور خوبی یہ ہے کہ یہ طیارہ ہر ٹیکنالوجی کے ساتھ کام کر سکتا ہے۔ یہ ہر قسم کی ٹیکنالوجی نہ صرف ایکسیپٹ کر لیتا ہے بلکہ سب کے ساتھ کمپیٹیبل بھی ہے۔ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ کسی ملک کے دفاعی سامان میں دوسرے ملک کے آلات یا تو نصب نہیں کیے جا سکتے، اور اگر نصب کر بھی دیے جائیں تو وہ کام نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پر امریکی F-16 کو لے لیں۔ اگر پاکستان یہ چاہے کہ اس میں اپنے تیار کردہ میزائل نصب کرے تو یا تو وہ نصب نہیں ہوتے یا پھر وہ میزائل اپنی صلاحیت کے مطابق کام انجام نہیں دیتے۔ لیکن اس کے برعکس چینی ٹیکنالوجی کا حامل JF-17 کی کامیابی یہ ہے کہ روسی انجن ہو یا پھر چینی اور امریکی ہتھیار یا ترکیہ کے ایونکس یہ فائٹر جیٹ، ان سب کو نہ صرف انتہائی کامیابی سے چلا رہا ہے بلکہ شاندار پرفارمنس بھی دے رہا ہے۔ اب آذربائیجان نے ان طیاروں میں ترکیہ کے بنے میزائل نصب کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ترکیہ کے 2 انتہائی شاندار میزائل گوک ڈوگان اور بوز ڈوگان ان طیاروں میں انسٹال کیے جا رہے ہیں۔ یہ لانگ رینج میزائل ہیں جو آذربائیجان نے آرمینیا کی جارحیت کے خطرے کے پیش نظر ترکیہ سے خریدے تھے۔ یہ میزائل اپنی زد میں آنے والی ہر چیز کو تہس نہس کرنے اور ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ JF-17 میں ترکیہ کے ان میزائلوں کو نصب کرنے سے نہ صرف ان کی صلاحیت بڑھے گی بلکہ یہ مستقبل کے لیے ایک ٹریڈ مارک بھی بن جائے گا، اور آنے والے دنوں میں پاکستان بھی اپنے تیار کردہ میزائل ان طیاروں میں انٹیگریٹ کر سکے گا۔ JF-17 کی کامیابی پر بھارت میں ہلچل مچی ہوئی ہے کہ پاکستان نے خود سے ایسا شاہکار لڑاکا طیارہ بنا لیا، لیکن ہم ابھی تک امریکہ کے کاٹ کباڑ ملنے کے آسرے پر بیٹھے ہیں۔ تو دوستو، یہ طیارہ نہ صرف پاکستان کے دوستوں کے لیے ایک خاص تحفہ ہے بلکہ دشمنوں کے لیے موت کی علامت ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔